रेलवे यार्ड से गुजरते हुए माल गाड़ी ने निस्फ घंटा लगा दिया। आखिर एक हल्के से धचके के साथ रुक गई। मैंने सुराख में से एक बार फिर बाहर देखा। प्लेटफॉर्म कुछ फासले पर सामने की तरफ था। बीच में दो रेलवे लाइनें थीं। अब सबसे बड़ा मसला डिब्बे से बाहर निकलने का था। डिब्बा बाहर से बंद था। जब तक कोई उसे बाहर से न खोलता मैं नीचे नहीं उतर सकता था। आदमियों की आवाजें आने लगी। ये शायद रेलवे के मुलाजिमीन थे और बंगला बोल रहे थे। बाहर अभी अंधेरा था। कोई शख्स डिब्बे के पहियों पर हथौड़े की जरब लगाते गुजर गया। मैंने सुराख के साथ आंख चिपका दी। मुझे कोई आदमी दिखाई न दिया। गाड़ी रुकने से डिब्बे में हब्स हो गया था। मुझे ऐसी आवाजें सुनाई थी जैसे कुछ लोग पीछे से मालगाड़ी के दरवाजे खोलते चले आ रहे हैं। मैं डिब्बों के पीछे छुप गया। मेरे डिब्बे का दरवाजा भी खोल दिया गया। ये रेलवे के आदमी थे। वो तेज लहजे में बातें करते आगे बढ़ गए। ये सिर्फ मालगाड़ी के डिब्बों के दरवाजे ही खोल रहे थे जो मेरे लिए आजादी का पैगाम था। जब आवाजें दूर चली गईं तो मैंने सर बाहर निकाल कर देखा। रेलवे मुलाजिमीन की एक टोली हाथ में लालटेन पकड़े मुझसे काफी फासले पर एक डिब्बे का दरवाजा खोल रही थी। मैंने मौका गनीमत जानकर डिब्बे से बाहर छलांग लगा दी और रेलवे लाइन पर गिर पड़ा। जल्दी से खुद को संभाला और दौड़कर प्लेटफॉर्म पर चढ़ गया। प्लेटफॉर्म सुनसान था। मैं एक लम्हा भी जाया किए बगैर ये मालूम करना चाहता था कि ये कौन सा स्टेशन है। मैं बंगाली कुर्ते पाजामे में मलबूस था। छोटा सा पुल अबूर करके मैं दूसरे प्लेटफॉर्म पर आ गया। यहाँ कुछ बंगला मुसाफिर मर्द और औरतें अपने अपने सामान की गठरियों के पास सो रहे थे। किताबों और चाय के स्टॉल भी थे। एक जगह मुझे अंग्रेजी में कमलापुर लिखा हुआ नजर आया। मेरे दिल में इत्मीनान की लहर दौड़ गई। ढाका रेलवे स्टेशन का नाम कमलापुर ही था। मैं ढाके पहुंच चुका था। मैं सेकंड क्लास की इंतजार गाह में दाखिल हो गया। जहां भी मुसाफिर अपने सामान के पास सो रहे थे। मैंने बाथरूम में जाकर मुंह हाथ धोया। आईने में अपनी सूरत देखी। मैं पहले से कुछ कमजोर हो गया था और मेरा रंग भी सांवला हो रहा था। जहां मैंने एक बंगाली हजाम से शेव बनवाई। उसे 100 का नोट दिया तो वो बोला कि मेरे पास छुट्टा नहीं है। टी स्टॉल वाले से 1 रुपया लेकर हजाम को दिया। डट कर नाश्ता किया। मैं बंगला की बजाय उर्दू में बात कर रहा था। मैंने महसूस किया कि टी स्टॉल वाला बंगाली मुझे मुश्तबा बल्कि नापसंदीदा निगाहों से देख रहा था। ये मुजीबुर रहमान और भारतीय हुकूमत के कारिंदों की जानिब से मगरबी पाकिस्तान वालों के खिलाफ चलाई हुई मुहिम का असर था। लेकिन अभी हालात इतने खराब नहीं हुए थे। प्लेटफॉर्म पर मैंने मगरबी पाकिस्तान के कुछ सिपाहियों को भी पहरा देते देखा। मैं भारत की सरहद पार करके मशरकी पाकिस्तान में दाखिल होने पर बेहद खुश था। मुझे आजादी और कुशादगी का एक नया एहसास हो रहा था। मैं मौत के मुंह से निकलकर वतन पाक की सरजमीन पर पहुंच गया था। मेरे पास 100 रुपए के करीब पाकिस्तानी करेंसी थी। ढाका मेरे लिए अपना मगर अजनबी शहर था। मैं यहाँ किसी को नहीं जानता था। मेरा इरादा था कि किसी जगह थोड़ा बहुत काम करके हवाई जहाज का किराया जमा करूं और ढाका से लाहौर चला जाऊं। लेकिन हालात क्या रुख इख्तियार करने वाले थे और किस्मत मेरे लिए किस किस्म के सनसनीखेज वाकयात का ताना बाना बुन रही थी, मुझे उसकी कोई खबर न थी। मैंने सिगरेट का एक पैकेट खरीदा और सिगरेट सुलगा कर एक खाली बेंच पर गौर करने लगा कि मुझे किस जगह काम मिल सकता है। मैं आधी सिगरेट नोश नहीं था, बस कभी कभी शौकिया सिगरेट नोशी कर लिया करता था। दिन का उजाला फैला तो मैंने सोचा कि शहर का रुख करना चाहिए। मशरकी पाकिस्तान के शहरों के नामों से वाकिफ तो था मगर पहली बार यहाँ आया था। मेरे पास किसी शहर का टिकट नहीं था। इससे पहले के टिकट चेकर प्लेटफॉर्म के गेट पर आकर अपनी ड्यूटी संभालता, मैं रेलवे स्टेशन की शानदार ड्यूटी में पहुंच गया। सुबह हो चुकी थी। मुसाफिरों की रेल पेल शुरू हो गई थी। साइकिल रिक्शे और मोटर गाड़ियां मुसाफिरों को ला रही थी। साड़ी पोश बंगला और बिहारी खवातीन अपने अहले खाना और बच्चों के साथ रेलवे स्टेशन में दाखिल हो रही थी। मैंने एक फौजी सिपाही को देखा जो शक्ल सूरत से ही पंजाबी लग रहा था। मैंने उसके पास जाकर सलाम किया। वो मेरी तरफ देखने लगा। मैंने उसे पंजाबी में बताया कि मैं सिलहट की एक टी कंपनी में काम करता था। वहाँ से जवाब मिल गया है। अब काम की तलाश में ढाका आया हूँ। क्या आप मुझे यहाँ कोई सस्ता सा होटल बता सकते हैं जहाँ मैं कुछ दिन रह सकूँ? ये सिपाही 12वीं पंजाब रेजिमेंट का था। बड़ी खुश अखलाकी से बोला, यहाँ कई सस्ते होटल हैं लेकिन आजकल यहाँ के लोग मगरबी पाकिस्तान वालों और खास तौर पर पंजाबियों के खिलाफ हैं। तुम ऐसा करो कि रिक्शे में बैठ कर मोहम्मदपुर चले जाओ। वो पंजाबियों का गढ़ है। वहाँ तुम्हें सस्ता होटल भी मिल जाएगा और मुमकिन है कि कहीं काम भी मिल जाए। मैंने उसका शुक्रिया अदा किया और रिक्शे में बैठकर उसे मोहम्मदपुर चलने को कहा। साइकिल रिक्शे वाला बंगाली था। रिक्शा ढाका शहर की मुख्तलिफ सड़कों से गुजरता हुआ एक कुशादा सड़क पर पहुंचा जिसकी दोनों तरफ बड़ी बड़ी बिल्डिंगें थी। बीच में सब्जे की एक रविश थी। नारियल और पाम के दरख्त सुबह की खुशगवार हवा में आहिस्ता आहिस्ता झूम रहे थे। ढाका काफी खूबसूरत और बड़ा शहर था। रिक्शा बाएं तरफ घूमकर गवर्नमेंट हाउस के करीब से गुजरा। उस इमारत पर पाकिस्तान का झंडा लहरा रहा था। रिक्शा एक बहुत बड़े गेट में दाखिल हो गया। उस गेट की पेशानी पर उर्दू और बंगला में अय्यूब गेट लिखा हुआ था। इससे पहले मुझे बाजारों में कहीं कहीं उर्दू के बोर्ड भी नजर आ रहे थे। यहाँ दाखिल होने के बाद उर्दू के बोर्ड काफी तादाद में नजर आए। रिक्शे वाले ने बताया कि हम मोहम्मदपुर में दाखिल हो चुके हैं। मोहम्मदपुर में ही वो धान मंडी भी थी जहाँ अवामी लीग के लीडर शेख मुजीबुर रहमान का बंगला था। मगर उस इलाके में मगरबी पाकिस्तान के पंजाबियों की अक्सरियत थी। एक जगह मैंने खान होटल का बोर्ड देखा तो रिक्शे वाले को उधर चलने का इशारा किया। मैंने उस होटल में एक कमरा किराए पर ले लिया।
سب سے پہلا کام میں نے یہ کیا کہ کمرے کا دروازہ بند کر کے پلنگ پر گر پڑا اور ایسی گہری نیند سویا کہ دوپہر کے 2-2:30 بجے جا کر آنکھ کھلی۔ میں ہاتھ منہ دھو کر نیچے آ گیا، ایک میز پر بیٹھ کر بھنڈی توری اور روٹی کھائی، چائے کا کپ منگوایا اور چائے پیتے ہی سوچنے لگا کہ مجھے یہاں کسی سے ملنا چاہیے تاکہ مجھے کوئی لکھنے پڑھنے کا کام مل جائے اور میں لاہور جانے کا ایئر ٹکٹ حاصل کر سکوں۔ خان ہوٹل کا مالک ملک اللہ یار خانپور مغربی پاکستان کا ایک ادھیڑ عمر کا آدمی تھا۔ میں نے اس سے بات کی تو اس نے اوپر سے لے کر نیچے تک میرا جائزہ لیا اور رجسٹر پر کچھ لکھتے ہوئے بولا، بھائی جی یہاں تو پہلے ہی بڑی بیکاری ہے اور پنجابیوں کو تو یہاں کوئی نوکری نہیں دیتا۔ جب میں نے اسے اپنی مجبوری بتائی اور کہا کہ میں مغربی پاکستان جانے کے لیے کرائے کی رقم جمع کرنا چاہتا ہوں تو کہنے لگا، بھائی جی تم ایسا کرو کہ یہاں ایک کشمیری نادر بٹ صاحب قالینوں کا کاروبار کرتے ہیں، ان سے جا کر ملو، شاید وہاں تمہیں کام مل جائے۔ میں نادر بٹ کا ایڈریس لے کر محمد پور کے علاقے میں پیدل ہی ان کی دکان کی طرف چل پڑا۔ نادر بٹ کی دکان 2 منزلہ کوٹھی نما عمارت تھی۔ دکان نچلی منزل پر تھی، اوپر ان کے بیوی اور بچے رہتے تھے۔ دکان کے باہر بٹ کارپیٹ ہاؤس کا انگریزی میں لکھا ہوا بورڈ لگا ہوا تھا۔ دکان خوبصورت تھی اور قالینوں سے بھری ہوئی تھی۔ نادر بٹ کی عمر 50 کے لگ بھگ تھی، مگر گورا چٹا اور مضبوط جسم کا مالک تھا۔ وہ دکان کے اندر کاؤنٹر پر بیٹھا حساب کتاب میں مصروف تھا کہ میں سلام کر کے ان کے پاس بیٹھ گیا۔ ان کا ملازم ایک غیر ملکی گاہک کو قالین کھول کھول کر دکھا رہا تھا۔ میں نے اپنی کہانی بیان کی کہ سلہٹ میں چائے کے ایک دفتر میں ملازم تھا، لاہور کا رہنے والا ہوں، اب بیکار ہوں اور کام چاہتا ہوں تاکہ کچھ رقم جوڑ کر واپس لاہور جا سکوں۔ بٹ صاحب مجھے غور سے دیکھ رہے تھے۔ تھوڑی دیر مجھ سے پوچھ گچھ کی، میرے لاہور والے گھر اور رشتہ داروں کے بارے میں پوچھا، تعلیمی قابلیت معلوم کی۔ جب میں نے بتایا کہ میں بھی لاہور کی ایک کشمیری فیملی سے تعلق رکھتا ہوں تو انہوں نے مجھے اپنی دکان پر بحیثیت منشی ملازم رکھ لیا۔ تنخواہ اگرچہ بہت کم تھی لیکن مجھے ایک سہارے کی ضرورت تھی اور وہ مجھے مل گیا تھا۔ میری رہائش ہوٹل میں ہی رہی، دن کو بٹ صاحب کی دکان پر کام کرتا اور رات کو خان ہوٹل میں جا کر سو جاتا۔ شہر میں کشیدگی بڑھتی جا رہی تھی، عوامی لیگ کے حامی لمبے چوڑے جلوس نکالتے۔ ان کا مطالبہ تھا کہ یحییٰ حکومت اسمبلی کا اجلاس طلب کرے۔ مغربی پاکستان میں بھٹو نے ادھر ہم ادھر تم کا نعرہ لگا دیا تھا۔ فروری میں حالات زیادہ خراب ہو گئے۔ ڈھاکہ میں بنگالی اکثریت والے علاقوں سے پنجابی اور بہاری میرپور اور محمد پور کی بستیوں میں منتقل ہونے لگے۔ بنگالی جلوس کی شکل میں مغربی پاکستان کی حکومت کے خلاف نعرے لگاتے، محمد پور کی بستی سے گزرتے ہوئے شیخ مجیب الرحمان کی دھان منڈی والی کوٹھی کی طرف جاتے۔ ان کے تیور بتا رہے تھے کہ کوئی بہت بڑا طوفان سر اٹھانے والا ہے۔ بھاشانی گروپ بھی مغربی پاکستان سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے عوامی لیگ کے مظاہروں میں شریک ہو گیا تھا۔ میں سوچنے لگا کہ ڈھاکہ سے چٹاگانگ جا کر بحری جہاز پکڑ لوں اور کراچی روانہ ہو جاؤں۔ میں نے اس مقصد کے لیے مزید رقم بچانی شروع کر دی، لیکن بدقسمتی سے مارچ میں حالات نے تباہ کن صورت اختیار کر لی۔ 1 مارچ کو یحییٰ خان نے اعلان کر دیا کہ اسمبلی کا اجلاس نہیں بلایا جائے گا۔ اس وقت تک مکتی باہنی طلبہ اور بھارتی فوج کے سپاہیوں نے بنگالی شہریوں کے بھیس میں آبادیوں میں جگہ جگہ اپنے خفیہ اڈے اور مورچے قائم کر لیے تھے۔ یحییٰ حکومت کے اس اعلان کے بعد کہ اسمبلی کا اجلاس نہیں بلایا جائے گا، ڈھاکہ شہر میں لوٹ مار اور آتش زنی کی وارداتیں شروع ہو گئیں۔ خیر بنگالیوں کے گھروں اور دکانوں کو لوٹ مار کر نظر آتش کیا جانے لگا۔ مشرقی پاکستان کے تقریباً ہر شہر میں غیر بنگالیوں پر ظلم و ستم کے پہاڑ ٹوٹ پڑے۔ محمد پور اور میرپور صرف اسی لیے ابھی تک بچے ہوئے تھے کہ یہاں آبادی کی اکثریت غیر بنگالی تھی۔ 2 مارچ کو شہر میں کرفیو لگا دیا گیا۔ اس کے اگلے روز شیخ مجیب الرحمان نے عدم تعاون کی تحریک کا اعلان کر دیا۔ 2 گھنٹے کے لیے کرفیو کھلا تو میں نے ایوب گیٹ کے پار بڑے بازار کی طرف جا کر دیکھا تو تمام غیر بنگالیوں کی دکانیں اور مکان نظر آتش کر دیے گئے تھے۔ ہر طرف افراتفری کا عالم تھا۔ بنگالی بھوکے بھیڑیوں کی طرح غراتے پھر رہے تھے۔ غیر بنگالی بھاری تعداد میں ہجوم در ہجوم ایئرپورٹ کی طرف بھاگے جا رہے تھے۔ پاک فوج نے ایئرپورٹ پر قبضہ کر لیا تھا۔ بنگالی پولیس اور فوجی رجمنٹیں بغاوت کر کے اسلحہ لے کر مکتی باہنی کے ساتھ جا ملی تھی۔ بٹ کارپیٹ ہاؤس کا کاروبار بھی ٹھپ ہو گیا تھا۔ غیر ملکی گاہک بھی ادھر کا رخ کرتے ہوئے گھبراتے تھے۔ میرا لاہور واپس جانے کا پروگرام بھی کھٹائی میں پڑ گیا تھا۔ پھر بھی بٹ صاحب نے میرے لیے ہوائی جہاز کا ٹکٹ حاصل کرنے کی کوشش شروع کر دی، مگر ٹکٹیں بلیک ہو رہی تھیں اور مسافروں کی ایک بھاری تعداد پہلے ہی سے ویٹنگ لسٹ پر تھی۔ بٹ صاحب نے مجھے تسلی دیتے ہوئے کہا کہ حالات جلد ٹھیک ہو جائیں گے، پھر تم اطمینان سے پاکستان چلے جانا، میں خود تمہیں ٹکٹ خرید کر دوں گا۔ مگر اب وقت گزر چکا تھا، غیر بنگالیوں کا قتل عام ہو رہا تھا۔ بنگالی طلبہ نے جب دیکھا کہ مغربی پاکستان کے لوگ ایئرپورٹ کی طرف بھاگ رہے ہیں تو انہوں نے ایوب گیٹ کے سامنے والی بڑی سڑک پر باقاعدہ چوکی بنا لی اور ایئرپورٹ کی طرف جانے والوں کا سامان لوٹنے لگے۔ پہلے ہی روز پنجابیوں کو روکا گیا تو انہوں نے اپنا سامان چیک کروانے سے انکار کر دیا۔ ایک بنگالی نے چاقو سے ایک پنجابی کی آنکھیں نکال دی، دوسرا بھاگا تو اسے ہجوم نے پکڑ کر قتل کر دیا۔ راجشاہی، چٹاگانگ، بوگرا
رنگپور، سلہٹ اور دوسرے اہم شہروں سے بھی اسی قسم کی بھیانک خبریں آ رہی تھیں۔ مجیب نے اعلان کر دیا تھا کہ کوئی سرکاری ملازم کام پر نہ جائے۔ اسی دن سے مغربی پاکستان کی طرف جہازوں کی پرواز بھی بند ہو گئی۔ کرفیو پر کرفیو لگنے لگے۔ ہم محمد پور میں بند ہو کر رہ گئے۔ کرفیو کھلتا تب بھی شہر کے کسی دوسرے علاقے میں جانے کی ہمت نہ پڑتی۔ ہر طرف لوٹ مار، آتش زدگی، اغوا اور قتل و غارت گری کا بازار گرم تھا۔ لا قانونیت کا یہ عالم تھا کہ مشتعل بنگالیوں نے مغربی پاکستان کے فوجیوں پر حملے شروع کر دیے تھے، جبکہ فوج ابھی تک کمال ضبط و تحمل سے کام لے رہی تھی۔ دراصل فوج یحییٰ حکومت کی طرف دیکھ رہی تھی کہ شاید وہ اس تباہی کا کوئی سیاسی حل نکالیں، مگر یحییٰ اپنے ہی حال میں مگن، حالات کی سنگینی سے بے خبر پڑا تھا۔ کوئی مغربی پاکستانی بینک سے روپیہ نہیں نکال سکتا تھا۔ ان کا سرمایہ منجمد کر دیا گیا تھا۔ شیخ مجیب نے بنگلہ دیش کا پرچم لہرا کر مشرقی پاکستان کو مغربی پاکستان سے الگ کر کے ایک علیحدہ بنگلہ ملک بنانے کا اعلان کر دیا تھا۔ چاروں طرف آگ ہی آگ بھڑک رہی تھی، نفرت کی آگ، بہیمت کی آگ اور درندگی کی آگ۔ مجھے بار بار خیال آتا کہ میں یہاں آ کر کس مصیبت میں پھنس گیا ہوں۔ اس سے تو بہتر تھا کہ میں کسی نہ کسی طرح مشرقی پنجاب کی جانب سے سرحد پار کرنے کی کوشش کرتا، جبکہ میں ہزاروں میل دور وحشی درندوں کے درمیان ایک پنجرے میں قید ہو کر رہ گیا تھا۔ محمد پور کے غیر بنگالی اپنی جانیں بچانے کے لیے راتوں کو پہرا دیتے، جہاں بنگالیوں کی تعداد بہت کم تھی، اس لیے یہ اور میر پور کی بستی ابھی تک محفوظ تھی۔ ایک دن کرفیو کھلا تو میں بنگالی لباس پہن کر بٹ صاحب کو بتائے بغیر رکشے میں سوار ہوا اور ایئرپورٹ پہنچ گیا۔ چونکہ میرے پاس کوئی سامان نہیں تھا اور لباس بنگالیوں جیسا تھا، اس لیے چیک پوسٹ پر مجھے کسی نے نہ پوچھا، لیکن بعد میں احساس ہوا کہ میں نے بہت بڑا خطرہ مول لیا تھا، کیونکہ میرا رنگ غیر بنگالی ہونے کی غمازی کر رہا تھا۔ ایئرپورٹ پہنچا تو 1947 کے مہاجرین کی جو تصویریں اخباروں میں دیکھی تھیں وہ یاد آ گئیں۔ پنجابی، بہاری اور پٹھان کنبے ہجوم کی شکل میں وہاں پڑے ہوئے تھے۔ اس سارے علاقے کو پاک فوج کے جوانوں نے اپنے قبضے میں لے کر یہاں مورچے بنا رکھے تھے، جس کی وجہ سے ان کنبوں کی جانیں بچی ہوئی تھیں۔ یہاں سے ڈھاکہ چھاونی کا علاقہ شروع ہوتا تھا۔ سڑک پر ایک رکاوٹ کھڑی تھی، جو کار وغیرہ چھاونی میں داخل ہوتی اس کی تلاشی لی جاتی اور اس کے بونٹ پر سے سیاہ جھنڈا اتروا لیا جاتا۔ یہاں مجھے پاک فوج کے ایک صوبیدار میجر سے بات کرنے کا موقع ملا۔ اس کی آنکھیں رنج و غم سے سرخ ہو رہی تھیں۔ کہنے لگا، یحییٰ خان نے ہمارے ہاتھ باندھ رکھے ہیں، کچھ سمجھ میں نہیں آتا کہ اس کا کیا انجام ہوگا۔ دفتن ایک سیاہ مورس وہاں آ کر رکی۔ اس میں ایک بزرگ کی آغوش میں ایک دبلی پتلی لڑکی نیم جان پڑی تھی۔ معلوم ہوا کہ اسے مکتی بہانی والوں کے چنگل سے چھڑا کر لایا گیا ہے۔ صوبیدار میجر سر تھام کر ایک کھوکھے پر بیٹھ گیا۔ میں وہاں سے محمد پور کے لیے روانہ ہوا تو میں بھی رکشہ لیتے ہوئے گھبرا رہا تھا، لیکن محمد پور پیدل جانا بھی خطرے سے خالی نہیں تھا۔ اب تو فوج کو بھی شہر میں داخل ہونے کی اجازت نہیں تھی۔ یوں محسوس ہونے لگا جیسے میں نے محمد پور سے نکل کر سخت حماقت کی ہو۔ شام کے 5 بج رہے تھے۔ رکشے والے بنگالی کھڑے تھے۔ میں نے محمد پور نام لینے کی بجائے ایک بنگالی رکشے والے سے کہا کہ دھان منڈی لے چلو۔ وہ اپنے ساتھیوں کی طرف دیکھ کر مسکرایا اور انہیں بنگالی زبان میں کچھ کہا۔ میرے دل نے کہا کہ اس رکشے میں نہ بیٹھوں، لیکن اس وقت تک رکشہ سڑک پر دوڑنے لگا تھا۔ رکشہ چوک کے قریب پہنچا تو وہاں لوگ پیٹرول کی بوتلیں پھینک کر ایک مکان کو آگ لگا رہے تھے۔ ظاہر تھا کہ یہ کسی غیر بنگالی کا مکان تھا۔ رکشہ بان نے کہا کہ بابو ادھر گڑبڑ ہے، دوسری سڑک سے چلے گا۔ وہ رکشے کو موڑ کر ایک بغلی سڑک پر آ گیا۔ میں اسے بھلا کیسے منع کرتا۔ چوک میں بنگالی غنڈے آگ اور خون کا کھیل کھیل رہے تھے۔ اس طرف جانا موت کے منہ میں جانے کے برابر تھا۔ اگرچہ میرا لباس بنگالیوں جیسا تھا، مگر شکل و صورت اور وضاقتہ سے میں صاف پنجابی لگتا تھا۔ پھر مجھے بنگالی بھی نہیں آتی تھی، چنانچہ میں نے رکشے والے کو کچھ بھی نہ کہا، لیکن دل میں ڈر گیا کہ یہ رکشے والا بھی بنگالی ہے اور اس نے اپنے ساتھیوں سے کوئی بات بھی کی تھی۔ کمبخت کہیں مکتی باہنی گروہ کے حوالے نہ کرتے۔ رکشہ 2-3 ذیلی سڑکوں سے گزر کر ایک ایسی سڑک پر آ گیا جو اس سے پہلے میں نے نہیں دیکھی تھی۔ یہاں ایک طرف پانی کی بڑی ٹینکی تھی۔ میں نے رکشے والے سے کہا کہ وہ کس طرف آ گیا ہے۔ اس نے ٹوٹی پھوٹی اردو میں کہا، بابو ادھر خطرہ ہے، تم فکر نہ کرو، ہم تمہیں گھر پہنچا دے گا۔ بنگالی نوجوانوں کی ایک ٹولی فٹ پاتھ پر لاٹھیاں اٹھائے کھڑی تھی۔ میرا رکشہ ان کے قریب سے گزرا تو انہوں نے مجھے کھا جانے والی نظروں سے دیکھا۔ میں رکشے میں سمٹ کر بیٹھ گیا۔ رکشہ ان سے تھوڑی دور ہی گیا ہوگا کہ ایک دھماکہ ہوا اور رکشہ اچھل پڑا۔ میرے پیچھے بارود کا دھواں ہی دھواں پھیل گیا تھا۔ رکشہ ڈرائیور نے رکشے کو گرتے گرتے سنبھال لیا اور چیخ کر بولا، بابو بم مارا ہے، اور اس کے ساتھ اس نے رکشے کو سارا زور لگا کر چلانا شروع کر دیا۔ میرا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ میں نے دشمن کے مورچوں میں گھس کر ان کی بڑی بڑی توپیں بموں سے اڑا دی تھیں، مگر اتنی گھبراہٹ اس وقت بھی نہیں ہوئی تھی۔ ایک عجیب صورتحال تھی۔ موت مجھ سے آنکھ مچولی کھیل رہی تھی۔ بنگالی رکشہ ڈرائیور رکشے کو طوفانی رفتار سے چلاتے ہوئے خدا جانے کدھر کدھر گھماتا ہوا کہاں سے کہاں جا نکلا تھا۔ اوپر سے شام ہو رہی تھی۔ مجھے فکر لاحق ہو گئی کہ خدا جانے زندہ محمد پور پہنچ بھی سکوں گا یا نہیں۔ میں نے رکشے والے سے کہا کہ وہ مجھے کہاں لے آیا ہے۔
है। हम एक ऐसी छोटी सी नीम पुख्ता सड़क पर खड़े थे जिसके एक जानिब गंदा नाला था और दूसरी तरफ पुरानी वजह के मकान बने हुए थे। ये सारी बंगला आबादी थी। रक्शे वाले ने कहा, बाबू मैं मुसलमान हूँ, जानता हूँ तुम भी मुसलमान हो और पंजाबी हो, तुम कालीन वालों के यहाँ काम करते हो। मेरे बदन में खौफ की लहर सी दौड़ गई। खुदा जाने ये बंगाली रक्षा ड्राइवर घेर कर मुझे किस दुश्मन इलाके में ले आया था, लेकिन उसकी बातों से मुझे कुछ हौसला हो गया था। उसने रक्षा आगे बढ़ा दिया। हम गंदे नाले के साथ साथ जा रहे थे। आगे पुल आ गया। अभी हमारा रक्षा पुल से कुछ फासले पर था कि पुल पर धमाका हुआ। बंगाली रक्षे वाले ने रक्षा रोक लिया और नीचे उतर गया। पुल पर मैंने आदमियों का एक हुजूम देखा जो एक औरत और एक आदमी को पकड़कर घसीटते हुए ला रहे थे। मेरे देखते ही देखते उन्होंने दोनों की गर्दनें काट कर लाशें गंदे नाले में फेंक दी। रक्षा ड्राइवर ने तेजी से रक्षे को पीछे मोड़ा और जल्दी जल्दी पांव मारता हुआ उस कच्ची सड़क पर आ गया जहां पुरानी तर्ज के मकान थे और बंगाली बच्चे बाहर खेल रहे थे। वो कांपती हुई आवाज में बोला, बाबू ये मुक्ति बाहिनी वाले हैं। साइकिल रक्षा नीम पुख्ता सड़क पर हिचकोले खाता तेजी से मकानों की कतार के पीछे मुड़ गया, फिर एक बोसीदा बिल्डिंग के अहाते में दाखिल हो गया। रक्षा ड्राइवर ने मुझे उतरने को कहा। मैं उसके रहमो करम पर था, उसकी बात मानने के सिवा कुछ नहीं कर सकता था। वो मुझे मुक्ति बाहिनी वालों का साथी लगने लगा था। मैंने उसे उर्दू में सिर्फ इतना पूछा कि वो मुझे कहाँ ले आया है। बंगाली रक्षा ड्राइवर ने कोई जवाब न दिया और अपने पीछे आने का इशारा किया। अहाते में एक तारीख जीना ऊपर को जाता था। बाबू अभी खतरा है, ऊपर आ जाओ। मेरे लिए तो ऊपर भी खतरा था, लेकिन धड़कते हुए दिल के साथ जीना चढ़ने लगा। एक दुबली सी सफेद साड़ी पोश औरत मुझे देखते ही एक तरफ हटकर अपने हाथ साड़ी के पल्लू से पहुंचने लगी। वो बर्तन धो रही थी। बंगाली रक्षा ड्राइवर ने उसे बंगला जबान में जल्दी जल्दी कुछ कहा और फिर मुझे कमरे में ले जाकर तख्त पर बिठा दिया। वो खुद खिड़की में से नीचे झांकने लगा। उसने खिड़की बंद कर दी और साड़ी पोश औरत को आवाज दी जो उसकी बीवी थी। वो मेरे लिए चाय बनाकर ले आई। वो बोला, मेरा नाम लाल मियाँ है, ये मेरी बीवी जुलेखा है। इस वक्त तुम्हारा बाहर निकलना खतरनाक है, तुम रात यहाँ रहो, सुबह सुबह मैं तुम्हें मोहम्मदपुर छोड़ाऊंगा। मैंने उसका शुक्रिया अदा किया और कहा कि उसका घर भी मेरे लिए महफूज नहीं है, मुक्ति बाहिनी वाले यहाँ भी आ सकते हैं। वो बोला, हम तुम्हें छुपा देंगे, तुम फिक्र न करो, मैं जाग कर पहरा दूंगा। एक नई मुसीबत पैदा हो गई थी। मैं उस वक्त को कोसने लगा जब घर से एयरपोर्ट के लिए निकला था। मुझे हालात की संगीनी का एहसास था। थोड़ी देर कबल मैं अपनी आंखों से एक गैर बंगाली औरत और मर्द को कत्ल होते देख चुका था। ये कत्ले आम पूरे मशरकी पाकिस्तान में जारी था। रात के अंधेरे ने बाहर नीम पुख्ता सड़क को अपनी लपेट में ले लिया था। कहीं कहीं खंबे की कोई मध्यम सी बत्ती जल रही थी। लाल मियाँ ने मुझे दाल भात खिलाया। मुझे नादिर भट्ट साहब का ख्याल आने लगा। वो यकीनन मेरे बारे में परेशान होंगे और जब रात को मैं उनके पास नहीं पहुंचूंगा तो वो यही समझेंगे कि मेरे साथ कोई हादसा हो गया है। लाल मियाँ बाहर दालान में चूल्हे के पास बैठा अपनी बीवी से चाय बनवा रहा था कि अचानक नीचे शोर हुआ। लाल मियाँ लपक कर मेरे कमरे में आया। उसने खिड़की खोलकर नीचे देखा। किसी ने नीचे से आवाज दी। लाल मियाँ ने ऊपर से जवाब दिया। बातें बंगला जबान में हो रही थी जो मेरी समझ से बाहर थी। उसने जल्दी से खिड़की बंद की और बोला, वो मोहल्ले के आदमी हैं, वो इलाके में गैर बंगालियों को कत्ल करना और उनके मकान लूटने के लिए मुझे साथ ले जाने आए हैं। तुम घबराना नहीं, बाबू मेरी जुलेखा पहरा देगी, इधर कोई नहीं आएगा। ये कहकर वो तेजी से सीढ़ियां उतर गया। शायद वो गुंडों को हर मुमकिन जल्दी से अपने मकान से आगे ले जाना चाहता था। मैं कमरे में खामोश बैठा रहा। जुलेखा ने मुझे चाय ला कर दी और टूटी फूटी उर्दू में मुझे हौसला दिया और कमरे का दरवाजा बाहर से बंद करके ताला लगा दिया। मकान के नीचे गुंडों का शोर आगे निकल गया था। फिर खामोशी गहरी होती गई। 1 घंटे बाद कर्फ्यू का सायरन बज उठा। शहर में कर्फ्यू लग गया था, लेकिन अजीब बात यह थी कि कर्फ्यू लगने के बावजूद फौज गश्त नहीं करती थी। फौज को तो शहर में दाखिल होने की इजाजत ही नहीं थी। पाक फौज सिर्फ छावनी के इलाके तक ही महदूद थी। चुनाचे कर्फ्यू के बाद गुंडा अनासिर मुक्ति बाहिनी के साथ मिलकर गैर बंगालियों के बचे कुचे घरों पर धावा बोल देते। मर्दों को वहीं कत्ल कर देते, औरतों को अगवा करके ले जाते और मकान लूट कर उन्हें आग लगा देते। ये लाकानूनियत और बर्बरियत खुले बंदों हो रही थी। याहिया हुकूमत हालात के आगे बेबस थी। लाल मियाँ आधी रात को वापस आया। मैं जाग रहा था। उसकी बीवी जुलेखा भी जाग रही थी। लाल मियाँ ने बताया कि मुक्ति बाहिनी वालों में अक्सरियत भारतीय फौजियों की है, जो मुक्ति बाहिनी का भेष बदल कर मुसलमानों के खून से होली खेल रहे हैं। मगर हम कुछ नहीं कर सकते। बंगाली मुसलमान भी भारतीय प्रोपेगेंडे के जहरीले असर में बह गए हैं और उनकी आंखों पर पट्टी बंधी हुई है। सारी रात इसी तरह गुजर गई। जब दूर किसी मस्जिद से अजान की आवाज बुलंद हुई तो लाल मियाँ ने मेरे कमरे में आकर कहा, बाबू मुंह हाथ धो लो, हम अभी चलेंगे। मैंने गुस्ल खाने में जाकर मुंह पर पानी के छींटे मारे और बाहर आकर लाल मियाँ से कहा, अभी तो कर्फ्यू लगा है। लाल मियाँ ने कहा, अजान हुई है, अभी कर्फ्यू खुल जाएगा। चंद लम्हों के बाद कर्फ्यू खुलने का सायरन हुआ। लाल मियाँ मुझे लेकर नीचे आ गया। बिल्डिंग के अहाते में एक तरफ उसकी साइकिल रिक्शा खड़ी थी। यहाँ अंधेरा था। लाल मियाँ ने अहाते से बाहर सड़क पर जाकर सूरत हाल का जायजा लिया, फिर लपक कर आया और बोला, सड़क खाली है, बैठ जाओ, हम मोहम्मदपुर जाएंगे। मैं कलमा शरीफ का विर्द करता हुआ रिक्शे में बैठ गया। सुबह की ठंडी हवा में पिछले पहर के फीके अंधेरे में से गुजरता हुआ मोहम्मदपुर की तरफ रवाना हो गया। मेरे लिए ये सारे रास्ते अनजाने थे। लाल मियाँ रिक्शे को
को कभी तेज कर देता और कभी आहिस्ता चलाता। कई छोटी छोटी वीरान गलियों से गुजरकर जब वो बड़ी सड़क पर आया तो मैंने उस सड़क को पहचान लिया। सड़क सुनसान पड़ी थी, कहीं कहीं कोई दुकान टूटी हुई दिखाई देती जिसका सामान बाहर बिखरा हुआ होता। ये सड़क आगे जाकर अय्यूब गेट की तरफ मुड़ जाती थी। वहां से हमें मोहम्मदपुर में दाखिल होना था। जब रक्षा मोड़ से घूमा तो एक तरफ से दो आदमी सामने आ गए। उनके हाथों में लाठियां थी और वो पुलिस की वर्दी में थे। लाल मियां ने उन्हें देखते ही रक्षे की रफ्तार तेज कर दी। दोनों आदमी हमारे रक्षे की तरफ भागे। रक्षा और तेज हो गया। लाल मियां गद्दी के ऊपर लेट गया और तूफानी अंदाज में पैडल चलाने लगा। पीछे से रक्षे पर एक लाठी जोर से लगी। मैंने सर नीचे कर लिया। रक्षा तूफानी रफ्तार के साथ अय्यूब गेट में से गुजरकर मोहम्मदपुर में दाखिल हो गया। लाल मियां ने रफ्तार कम न की। म्युनिसिपल हॉल की एक मंजिला इमारत के पास कुछ गैर बंगाली नमाज के लिए मस्जिद की तरफ जाते नजर आए। लाल मियां ने पैडल चलाना बंद कर दिए। वो बुरी तरह से हाँप रहा था। मैंने सर उठाकर पीछे देखा। दोनों बंगाली पुलिस वाले गायब हो चुके थे। लाल मियां ने एक मस्जिद के आगे जाकर रक्षा रोक लिया और उतरकर फुटपाथ पर बैठ गया। उसकी सांस फूली हुई थी। मैं भी उतरकर उसके पास बैठ गया। जब उसकी सांस दुरुस्त हुई तो बोला, मुक्ति बाहिनी वाले थे, मैं इन्हें पहचानता हूँ, खुदा ने तुम्हें बचा लिया है। मैंने लाल मियां का हाथ पकड़कर प्यार से दबाया और कहा कि वो एक सच्चा मुसलमान है और मैं उसका एहसान जिंदगी भर नहीं भुला सकूंगा। वो बोला, बाबू तुम्हें किसके मकान पर जाना है, चलो मैं तुम्हें छोड़ाऊं। मैंने कहा कि मैं अपने इलाके में हूँ, मगर तुम अभी मत जाओ, वो मुक्ति बाहिनी वाले तुम्हें पकड़ लेंगे। वो मुस्कुराया, बाबू मैं अब धान मंडी की तरफ से जाऊंगा। मैंने जेब से 100 रुपए का नोट निकाल कर उसे देना चाहा तो उसने लेने से इनकार कर दिया। बोला, बाबू सारे बंगाली ऐसे नहीं होते। ये कहकर वो रिक्शे पर सवार हुआ और मेरे देखते देखते धान मंडी की तरफ जाती गलियों में गायब हो गया। मेरा दिल मफलूकुल हाल मगर सच्चे बंगाली मुसलमान की मोहब्बत के जज्बात से लबरेज हो गया। उसने अपनी जान खतरे में डालकर मुझे एक से ज्यादा मर्तबा मौत के मुंह से बचा लिया था। नादिर भट्ट साहब ने मुझे अपने सामने देखा तो अल्लाह का शुक्र अदा किया और मुझे गले लगा लिया। तुम कहाँ चले गए थे, हम तुम्हारी जिंदगी से मायूस हो चुके थे। मैंने उन्हें मुख्तसर अल्फाज में अपनी रुदात सुनाई और वापस खान होटल आ गया। मैं अपने कमरे में चारपाई पर लेटा ही था कि धान मंडी की तरफ धमाका हुआ और फिर परिंदों का शोर सुनाई देने लगा। लोग मकानों से बाहर निकल आए। मालूम हुआ कि मुक्ति बाहिनी वालों ने इकबाल स्कूल पर बम मारा है। फिर दिन निकल आया और मैंने सोने की बजाय गुस्ल करके कपड़े बदले, नाश्ता किया और भट्ट कारपेट हाउस पहुंच गया। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की एपिसोड। उम्मीद करते हैं आपको हमारी कहानी पसंद आई होगी। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर करना मत भूलिए। कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशंस ऑन कर लीजिए।